موت سے ڈرتے ہیں، موت کا نام
तमाम लीडर भी गवार ही करते हैं, मौत से अपने आप को दूर भागने की कोशिश करते हैं। किताबों के अंदर एक वाकया जिक्र किया गया है, एक बच्चा जो बहुत ही होशमंद था, अक्लमंद था, वो बच्चा अपनी वालिदा से पूछता है कि अम्मी जान, हमारे दादा जान कहाँ है? उसकी अम्मी कहती है कि वो मर चुके हैं। उसके बाद कहता है कि मेरे चचा जान कहाँ है? उसकी अम्मी का जवाब मिलता है कि वो भी मर चुके हैं। खाला जान कहाँ है? वो भी मर चुके हैं। इसी तरीके से और भी दूसरे रिश्तेदारों के बारे में सवाल करता है और जवाब यही आता है कि वो भी मर चुके हैं। मेरे अजीज दोस्तों, वो बच्चा सोचता है कि इस घर के अंदर जब सब लोग मर गए हैं तो एक वक्त आएगा कि मैं भी मर जाऊंगा, इसलिए मैं अपने घर से दूर भाग जाता हूँ। और इस तरीके से वो बच्चा अपने घर से दूर भागने की कोशिश करता है, रास्ते से जा रहा होता है। एक जगह बहुत सारे बच्चे खेल रहे होते हैं, गर्दो गुबार उड़ रहा होता है। वो शख्स, वो बच्चा उस गर्दो गुबार से अपने आप को बचाने की कोशिश करता है, अपने कपड़े को गंदा होने से बचाने की कोशिश करता है। जो बच्चा खेल रहा होता है वो बच्चा कहता है कि ऐ प्यारे, ऐ मेरे प्यारे दोस्त, ऐ मेरे अजीज, आज तुम इस मिट्टी से भाग रहे हो, आज तुम इस गर्दो गुबार से भाग रहे हो, लेकिन मरने के बाद जब तुम्हें कब्र के अंदर दाखिल किया जाएगा, कब्र के अंदर डाला जाएगा, कब्र के अंदर डालने के बाद तुम्हारे ऊपर सैकड़ों किलो मिट्टी डाल दिया जाएगा। सोचो उस दिन तुम्हारा क्या हाल होगा। मेरे अजीज दोस्तों, वो बच्चा डरा हुआ होता है, मौत के नाम से खौफ खा रहा होता है। जब ये सुनता है कि ये बच्चे भी मौत का ही नाम ले रहा है, वो और परेशान होता है और वहां से भी कोसों दूर भागने की कोशिश करता है। भागते भागते वो बच्चा एक जंगल के अंदर जाता है, जंगल के अंदर अपने आप को छुपने की कोशिश करता है। लेकिन मेरे अजीज दोस्तों, जैसे ही जंगल के अंदर दाखिल होता है, जंगल के अंदर देखता है कि एक हाथी इसके सामने खड़ा है। वो बच्चा सोचने लगता है, परेशान होता है कि जिस मौत के खौफ से मैं कोसों दूर भाग रहा हूँ, वो मौत मेरे सामने खड़ा है, अब तो मैं इससे नहीं बच सकता हूँ। लेकिन फिर भी वो तदबीर करता है और वहां से दूर भागने की कोशिश करता है, भागने लगता है। एक गार के अंदर जाकर के छुपता है, जिसका दरवाजा बहुत ही छोटा होता है। वो सोचता है कि उस गार के अंदर मैं छुप जाऊंगा, छुपने की वजह से मेरी मौत नहीं आएगी और मैं बच जाऊंगा। लेकिन मेरे अजीज दोस्तों, जैसे ही वो बच्चा गार के अंदर दाखिल होता है, बैठता है, उसके बाद नजर इधर दौड़ाता है, सामने उनको एक सांप खड़ा हुआ नजर आता है। वो परेशान होता है, एक तरफ सांप उनको नजर आता है, दूसरी तरफ बिच्छू नजर आता है। वो परेशान होता है और सोचने लगता है कि मैं जिस मौत के खौफ से भाग रहा हूँ, वो मौत मुझे यहाँ पीछा कर रही है। और इतना ही बेबस नहीं, बल्कि जिस हाथी के डर से वो भाग रहा था, वो हाथी भी उस दरवाजे के पास जा करके अपना सोर उस सुराख के अंदर, उस दरवाजे के अंदर दाखिल होता है। और अब ये बच्चा परेशान होता है कि अब तो मेरी मौत चारों तरफ से है, अब मेरी मौत यकीनी है, अब मैं बच नहीं सकता हूँ। वो बच्चा सजदा कर जाता है, अल्लाह से दुआ करता है कि अल्लाह, मेरी मौत तो मेरे सामने है, अब आपके ऊपर है कि आप मुझे जिंदगी दे और या ये कि आप मुझे बचा ले। मेरे अजीज दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आवाज आता है कि मैं तुम्हें बचा लेता हूँ और इस तरीके से बचाता हूँ कि देखो, अब सांप को मैं बाहर कर दिया हूँ, सांप बाहर जा चुका है, बिच्छू भी हाथी को डंक मार चुका है, जिसकी वजह से हाथी भी मर चुका है। इसलिए तुम इस गार से आप निकल जाओ और इस तरीके से अपनी जिंदगी की हिफाजत कर लो। मेरे अजीज दोस्तों, आप अंदाजा कीजिए, लोग मौत से इस तरीके से खौफ खाते हैं, मौत से कोसों दूर भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब मौत यकीनी होती है तो कहीं कहीं पहुंच सकती है। जैसा कि आप इस वाक्य से अंदाजा कर सकते हैं कि चारों तरफ उसको मौत नजर आ रहा था, लेकिन अल्लाह ने उसको बचाना चाहा तो बचा दिया, वरना उसके लिए मौत यकीन थी। इसी तरीके से एक और वाक्य जिक्र किया जाता है, एक बच्चा इसी तरीके से अपने दादा जान से कहता है कि दादा जान, मेरे चचा कहाँ है, मेरे अबू जी कहाँ है, मेरे खालू जी कहाँ है। इसी तरीके से मुख्तलिफ रिश्तेदारों के बारे में मालूम करता है और उनके दादा जान की तरफ से ये जवाब
عزیز دوستو آپ اندازہ کیجئے لوگ موت سے اس طریقے سے خوف کھا رہے ہوتے ہیں کہ موت کا نام لینا بھی گوارا نہیں کرتے ہیں اور موت کے نام کی بجائے پیدا لینا بولتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو لوگوں کو موت سے ڈرنے کے بجائے موت کو خوب خوب یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ موت کو کس طریقے سے یاد کیا جائے گا، موت کو کس طریقے سے یاد کیا جائے گا۔ میرے عزیز دوستو آپ کے محلے کے اندر لوگوں کا انتقال ہوتا ہے، اگر کسی کا انتقال ہو رہا ہے آپ اس کے پاس جائیں، ان کی موت کو سوچے کہ آخر ان کا انتقال ہو گیا ہے، یہ بھی اپنے پریوار کے ساتھ خوش تھا، یہ بھی ایک وقت میں بہت ہی مالدار تھا، نامور انسان تھا، ان کے پاس ہی بہت سارے پیسے تھے، بہت سارے مالے تو مال و دولت تھا، لیکن آج ان کا انتقال ہو گیا۔ اب ان کا سفر اس قبر کی طرف ہونا ہے جس قبر کے اندر بہت سارے ممکن ہے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ اسی لیے میرے عزیز دوستو موت کو یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ موت کو یاد کریں گے، موت کو یاد کرتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہوگا، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ گناہ سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں گے، کہ اپنے آپ کو ظلم و ستم لوگوں پہ ڈھانے سے بچنے کی کوشش کریں گے، اور اتنا ہی بے بس نہیں بلکہ آپ کو اعمال صالحہ کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا، نماز پڑھنے کی توفیق ملے گی، گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی توفیق ملے گی، بہت سارے خرافات سے آپ بچ جائیں گے۔ شرط یہ ہے کہ آپ موت کو یاد کریں، لیکن اگر آپ موت کو یاد نہیں کرتے ہیں تو آپ واقعی خسارے کے اندر ہیں، آپ کو عبادت کی توفیق ملنا بہت ہی مشکل ہے، آپ کو اللہ کی طرف اللہ لگانے کی توفیق ملنا بہت مشکل ہے۔ میرے عزیز دوستو اس لیے موت سے ڈرنے کے بجائے، موت سے خوف کھانے کے بجائے موت کو خوب خوب یاد کیجیے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ 10 آدمی کے ساتھ حضرت اپنے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، وہاں پہ ایک انصاری صحابی موجود تھے، انہوں نے دریافت کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے عقل مند اور تجربہ کار اور سمجھدار شخص کون ہے؟ میرے عزیز دوستو آقا صلی اللہ علیہ وسلم جواب فرماتے ہیں کہ سب سے سمجھدار، سب سے عقل مند، سب سے ہونہار شخص وہ ہے جس دار پانی کے اندر موت کو یاد کرتا ہو، موت کی تیاری کرتا ہو۔ موت کو یاد کرنے کا مطلب وہی ہے کہ آپ قبرستان جائے، لوگوں کی زندگی کو دیکھ کر، لوگوں کو قبر میں دیکھ کر کے موت کو یاد کرے کہ ایک دن مجھے یہاں آنا ہے۔ موت کی تیاری کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ عبادتوں کے اندر مصروف ہو جائے، آپ عبادتوں کو بجا لانے کی کوشش کریں۔ میرے عزیز دوستو اگر اس طریقے سے آپ کرتے ہیں تو آپ کے لیے کامیابی ہے، ورنہ آپ کے لیے خسارے کی بات ہے۔ میرے عزیز دوستو ایک شخص بہت ہی مالدار تھا، انہوں نے زندگی جینے کے تمام چیزوں کو اپنے گھر کے اندر مہیا کر رکھا تھا، بہت ہی عالیشان عمارت بنوایا، عمارتوں کے اندر تمام چیزوں کو اکٹھا کیا اور یہ سوچ رہا تھا کہ اب ان تمام مالوں کو میں زمانے تک استعمال کر سکتا ہوں، مجھے اب کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنے عالیشان مکان بنانے کے بعد اس کا افتتاح کرتا ہے، افتتاح کے موقع سے دعوت کا انتظام رکھتا ہے، لوگوں کو بلایا جاتا ہے، اس عمارت کے اندر 2 دربار ہوتے ہیں، 2 دروازہ ہوتا ہے، دونوں دروازے پہ مختلف دربان موجود ہوتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو جب پارٹی چل رہی ہوتی ہے، دعوت چل رہی ہوتی ہے، بادشاہ وہ شخص، وہ امیر شخص ایک بلند تخت پہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے۔ میرے عزیز دوستو دروازہ بند ہوتا ہے، دروازہ پہ ایک شخص بہت ہی پوشیدہ لباس میں، پھٹے چٹے لباس میں، کندھے پہ تھیلا لٹکائے ہوئے دروازہ پہ آتا ہے، دروازہ کو زور سے کھٹکا دیتا ہے، کھٹکھٹاتا ہے، جیسے ہی دروازہ کھولتا ہے دیکھتا ہے کہ ایک بہت ہی پوشیدہ شخص، بہت ہی پھٹے چٹے کپڑے میں ملبوس ایک شخص یہاں پہ کھڑا ہے، اور وہ اس طریقے سے دروازے کو کھٹکا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ اپنے مالک سے مجھے ملواؤ۔ میرے عزیز دوستو وہ دروازہ غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے تم جیسے گھٹیا لوگوں سے اپنے مالک کو ملواؤ۔ میرے عزیز دوستو اس کے بعد وہ دروازہ اپنے مالک کے پاس جاتا ہے، ان سے کہتا ہے کہ دیکھیے ایک شخص جو بہت ہی غریب ہے، مزیدہ کپڑا پہن رکھا ہے، پھٹا چٹا کپڑا پہن رکھا ہے، وہ کہتا ہے کہ مجھے اپنے مالک سے ملواؤ۔
कहता है कि तुमने उसे अच्छा से मजा क्यों नहीं चखाया। उसके बाद दरवाजा बंद होता है, वो शख्स बाहर से फिर जोरदार धक्का देता है और इस तरीके से दरबार गुस्सा होता है, परेशान होता है। उसके बाद दरवाजे के पास पहुंचता है, वो दूसरा शख्स कहता है कि मैं तुम्हारे मालिक के रूह को कब्ज करने के लिए आया हूँ, इसलिए अपने मालिक को कहो कि तैयार हो जाए, मैं उसका रूह कब्ज करूंगा। अल्लाह अकबर। जैसे ही ये बात सुनता है वो दरबान परेशान हो जाता है, वो दरबान सोचने लगता है कि अरे ये तो मलकुल मौत है, ये तो रूह निकालने के लिए आया है। बादशाह सर उनके मालिक जैसे सुनता है वही परेशान होता है और कहने लगता है कि काश मुझे मोहलत मिल जाती कि मैं इस दुनिया के अंदर कुछ अच्छे अमाल कर लेता, कुछ अच्छे काम कर लेता, लोगों के ऊपर सदका व खैरात कर लेता, मस्जिदों के अंदर दान दे दिया होता, मस्जिदों के अंदर ताउन कर दिया होता, और इसी तरीके से दीन के कामों में अपने रुपये को खर्च कर दिया होता, सदका व खैरात कर दिया होता है। मेरे अजीज दोस्तों, वो अफसोस करता है, अफसोस करते हुए अपने तमाम मालों की तरफ मुतवज्जा होता है और कहता है कि लानत है तुम पे कि तुमने इन चीजों से मुझे नहीं रोका। मेरे अजीज दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला उस माल को कुव्वते गोयाई अता करता है और कहता है कि देखिए आप मुझ पे लानत क्यों कर रहे हैं, मैं तो आपका माल हूँ, मैं तो आपका वो माल हूँ जिससे अपने आप को बहुत ही मालदार समझते थे, जिसकी वजह से आप अपने आप को बहुत बड़े शहंशाह समझते थे, जिसकी वजह से आप अय्याशी क्या करते थे, जिसकी वजह से आप बहुत ही सारे खुराफात को अंजाम दिया करते थे, जिसकी वजह से आप बहुत सारे लग़वियात के अंदर मशगूल थे। मेरे अजीज दोस्तों, उसके बाद वो बात कहता है कि आप उसका लानत न करें। इतनी ही में वो मौत का फरिश्ता उसकी रूह कब्ज कर लेता है और इस तरीके से उनका सारा माल इसी दाए पानी के अंदर रह जाता है और आखिरत में खाली हाथ जाता है। मेरे अजीज दोस्तों, इस दुनिया के अंदर आप तैयारी कीजिए, मौत को याद कीजिए, आखिरत में खूब तैयारी कीजिए, आपस में मिलजुल करके रहिए, गुनाहों से अपने आप को बचाने की कोशिश कीजिए। अगर नहीं करेंगे तो आपके लिए बहुत ही खसारे की बात है। एक वाक़या सुना करके अपनी बात को खत्म कर दूंगा। मेरे अजीज दोस्तों, सिकंदर बादशाह का नाम आपने सुना होगा। ये 7 मुल्कों का बादशाह था। जब इनकी जिंदगी का वक्त पूरा हो गया, मेरे अजीज दोस्तों, वो अपने वजीरों को बुलाता है और कहता है कि देखो मेरे वजीरों, देखो मेरे वजीरों, मेरी तबीयत खराब हो रही है, उम्मीद है कि मैं तुमसे अब पर्दा करवा जाऊं, उम्मीद है कि मेरी मौत आ जाए, इसलिए मैं तुम्हें एक वसीयत करता हूं कि जब मेरी मौत आ जाए तो आप लोग मुझे कफन बनाकर जरूर दफना देना। वजीर कहते हैं कि बादशाह सलामत, जिंदगी भर मैंने आपका नमक खाया है, मैंने आपके साथ रहा है, आपका बहुत बड़ा एहसान है मेरे ऊपर, अगर मैं इतना भी न करूं तो मैं क्या कर सकता हूं। मेरे अजीज दोस्तों, उसके बाद बादशाह सलामत कहते हैं कि देखो जब मेरी मौत आ जाए तुम लोग मुझे कफन पहनाकर दफनाने के लिए ले जाओ तो मेरा हाथ कफन से बाहर निकाल देना। मेरे अजीज दोस्तों, वजीर परेशान होते हैं, कहते हैं कि आका सलामत ऐसा फरमान आप जारी न करें, क्योंकि दूर दराज के लोग आपको जानते हैं, जब आपका इंतकाल होगा दूर दराज से लोग आएंगे, आपकी जियारत करने के लिए आएंगे, आखिरी दीदार करने के लिए आएंगे। जब आपका हाथ कफन से बाहर देखेंगे तो वो लोग कहेंगे कि देखो ये बादशाह जो 7 मुल्कों का बादशाह था, दुनिया के अंदर मुल्कों को फतह किया, जब ये आखिरत की तरफ जा रहा है तो देखो ये भी आज ये लालची है कि हाथ फैलाए हुआ है कि कुछ और मुल्क हाथ आ जाए। मेरे अजीज दोस्तों, वजीर कहता है कि आपका सलामत आप ऐसा हुक्म न फरमाए। इस तरीके से उसके बाद सिकंदर बादशाह कहते हैं कि देखो तुमने गलत मतलब समझा, तुमने गलत बात समझा, तुमने गलत मफहूम लिया, मैं इसलिए हाथ निकालने के लिए कह रहा हूँ कि मैं 7 मुल्कों का बादशाह हूँ, लेकिन आज इस दारे खाली से जा रहा हूँ। तो देखो ऐ दुनिया वालों, इबरत हासिल करो, सोचो, गौर करो कि मैं 7 मुल्कों का बादशाह हूँ, सारी हुकूमत मेरे कदमों के नीचे है, लेकिन जब मैं आज आपसे जुड़ा हो रहा हूँ तो मेरा हाथ खाली हाथ है, मेरे हाथ में 1 रुपया तक भी नहीं है। इस तरीके से लोग इबरत हासिल करेंगे और आखिरत की तैयारी में मसरूफ होंगे। मेरे अजीज दोस्तों, आप हज़रात सब लोग मिल करके ये अहद करें कि हम सब मिल करके आखिरत
کی تیاری ضرور کریں گے, ہمارے ساتھ ضرور کریں گے. میرے عزیز دوستو, موت کو ہم تمام بھول چکے ہیں. اسی کا نتیجہ یہ ہے کہ مسجد بالکل ویران ہوتی ہے اور 10 لوگ نمازی ہوتے ہیں, باقی لوگ مسجد کے اندر نہیں آتے ہیں, جھانکنے تک نہیں آتے ہیں. بعض لوگ طرح طرح کے بہانا لگاتے ہیں کہ لوگوں کے اندر کینا کٹ ہے, اس طریقے سے مسجد کے اندر جائیں گے تو کیا میری عبادت قبول ہوگی؟ میرے عزیز دوستو, آپ کسی کے دل کے حالات کو نہیں جانتے ہیں. لوگ اللہ کے دربار میں آتے ہیں, اپنے معاملات کو لے کر کے آتے ہیں. کل اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے آپ کو تنہا پیش ہونا پڑے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے آپ کو خود ہی حساب دینا پڑے گا, نہیں دوسروں کا حساب دینا پڑے گا. دوسرے کا اعمال ان کے سر ہے. آپ اپنے آپ کو اعمال کرنے کی کوشش کریں, مسجد سے جوڑنے کی کوشش کریں, گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں. شادی بیاہ کے موقع سے جو بہت سارے خرافات ہوتے ہیں, ان خرافات سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. میرے عزیز دوستو, جب مسجد کی بات آتی ہے, جب مدرسے کی بات آتی ہے, جب اللہ کے راستے میں صدقہ و خیرات کرنے کی بات آتی ہے, اپنے آپ کو ایسے پیش کرتے ہیں کہ میں بہت ہی غریب ہوں, میں بہت ہی تنگدست ہوں, میں بہت ہی لاچار ہوں, میں اس لائق نہیں ہوں کہ آپ کے لیے میں 100 روپئے تک دے سکوں, 150 200 روپئے تک دے سکوں. لیکن میرے عزیز دوستو, کیا ایسا شخص واقعی میں غریب ہے؟ کیا ایسا شخص واقعی میں تنگدست ہے؟ کیا ایسا شخص واقعی میں لاچار ہے جو اپنی بیٹی اور اپنے بچوں کے شادی کے موقع سے ڈیجے بجاتے ہیں, 25 اور 30 ہزار روپئے خرچ کرتے ہیں؟ کیا آپ اس کو غریب اور لاچار سمجھتے ہیں؟ کیا آپ اس کو تنگدست سمجھتے ہیں؟ کیا آپ اس کو مجبور سمجھتے ہیں؟ میرے عزیز دوستو, ایسا شخص بالکل بھی مجبور نہیں ہے, بالکل بھی لاچار نہیں ہے, بلکہ شاید ان کو اللہ کی طرف سے توفیق نہیں مل رہی ہے, اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق نہیں مل رہی ہے, جس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ اس طریقے سے بہانہ بازی کرتے ہیں اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے اپنے آپ کو دور بنانے کی کوشش کرتے ہیں. میرے عزیز دوستو, میں آپ کا امام ہوں, بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ کرنا پڑتا ہے. اس مسجد کے اندر جیسا کہ آپ تمام جانتے ہیں, کسی بھی مولانا سے مسئلہ حاصل کر سکتے ہیں. آپ اس گاؤں کے اندر ہیں, آپ اپنے مکانات کو بنا سکتے ہیں, آپ اپنے گھر کو بنا سکتے ہیں, بڑی بڑی بلڈنگیں بنا سکتے ہیں. کیا آپ اپنے امام کے لیے اچھا خاصا روم نہیں تیار کر سکتے ہیں؟ آپ کا یہ امام اس مسجد کے اندر اس بیچ میں سوتا ہے, جو کہ جائز نہیں ہے, ناجائز ہے. مجبوری کی حالت میں, بہت ہی مجبوری ہو, ایسی صورت میں جائز ہے, ورنہ جائز نہیں ہے. یہ ناجائز ہے, بالکل بھی اس کی گنجائش نہیں ہے. ہم کہاں ہے, ہماری غیرت کہاں ہے, ہماری سوچ کہاں ہے؟ کیا آپ اپنی مسجد کے لیے, کیا اپنے ایک امام کے لیے ایک روم کا انتظام نہیں کر سکتے ہیں؟ آپ کو میں بتاؤں, میں بعض لوگوں کو بتا چکا ہوں, اس کونے کے اندر سو رہا تھا, وہاں سے ایک سانپ ظاہر ہوا, سانپ نکلا تھا, وہاں سے میں مسجد کے اندر آیا. کیا ایک جان چلی جاتی, کون اس کا ذمہ دار ہوتا؟ میرے عزیز دوستو, سوچنے کی ضرورت ہے. آپ جانتے ہیں ملک کے حالات بہت ہی خراب ہے. آپ کو پتا ہوگا ابھی گرام کے اندر میں واقعہ سامنے آیا ہے. ایک امام مسجد کے اندر ہوتا ہے, مسجد کے اندر آرام کر رہا ہوتا ہے, اس کو پتا بھی نہیں ہوتا ہے کہ میں اللہ سے ملنے جاؤں گا, آج کی شب میں اللہ کے پیارے ہو جاؤں گا, اللہ کے راہ میں قربان ہو جاؤں گا, شہید ہو جاؤں گا. میرے عزیز دوستو, یہ زیادہ دنوں کی بات نہیں ہے, صرف 4 دنوں کی بات ہے, 4 دن پہلے کی بات ہے. ایک حافظ صاحب جو ایک امام ہوتے ہیں, ان کو شہید کر دیا جاتا ہے. میرے عزیز دوستو, آپ نے اپنے امام کے لیے, آپ نے اپنی مسجد کے لیے, آپ اپنے ذمہ داروں کے لیے کیا سوچا ہے, کیا انتظام کیا ہے؟ سچ یہی ہے, آپ اس علاقے کے اندر ہے, مجھے جو محسوس ہوتا ہے اس علاقے کا ماحول بھی بہت ہی نازک کبھی ہو سکتا ہے, کیونکہ چاروں طرف دوسرے لوگ ہیں. میرے عزیز دوستو, آپ اپنی مسجد کی حفاظت کریں, کیمرہ کا خاص طور سے انتظام کریں, یہ کھڑکی بند نہیں ہوتی ہے, اس کا انتظام کریں. اسی طریقے سے جو بھی احتیاطی پہلو ہے ان کے اوپر بھرپور اپنے آپ کو کوشش کرنی, اپنے آپ کو لگانے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو موت کی خوب تیاری کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ کے راستے میں اپنے مال کو, اپنے اخراجات کو, اپنے بچوں کی تعلیم کے اوپر خوب پیسے خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.